You are watching Voice of Imran Khan. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं तमीम अब्बासी। आज हम बात करते हैं जो पीडीएम का जो जलसा हुआ गुजरांवाला के अंदर, जो अपोजिशन जमातों ने जो जलसा किया और बातें की, आज उस पे आवाम को आगाह करते हैं कि उनके असल मकासद क्या हैं। क्या वो वाकई आवाम की भलाई के लिए आवाम की सोच लेके निकले हैं या उनके असल मकसद कुछ और हैं। तो उसमें जो सर फहरिस्त हैं उसमें 12-13 पार्टियां हैं, लेकिन जो सर फहरिस्त जो दो पार्टियां हैं जो बड़ी पार्टियां हैं पाकिस्तान की, वो हैं पीपल्स पार्टी और नून लीग, जो सालों से पाकिस्तान के ऊपर बारियां ले लेके हुक्मरानी करते रहे। कभी बेनज़ीर साहिबा, कभी भुट्टो उसका बाप, कभी जरदारी, कभी अब जरदारी चला गया तो उसने अपना बेटा आगे कर दिया। इसी तरह नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और आज जो है उनकी बेटी मरियम जो है वो लोगों की भलाई और लोगों की अच्छाई और लोगों की सहूलतों के और लोगों के लिए आसानियां पैदा करने के आज जो दावे कर रहे हैं, इसकी हकीकत क्या है, इसके ऊपर हम बात करते हैं। देखिए, पीपल्स पार्टी जो है, पीपल्स पार्टी ने 3 बार इक़्तिदार में आई और तीनों बार उसका एक ही नारा था कि रोटी, कपड़ा और मकान। ये नारा लगा के वो हुकूमतें बनाते रहे और आज तक आप देखें कि कितने लोगों के कपड़े के मसाइल हल हुए, कितने गरीबों के घरों के मकानात के, क्योंकि उनका रोटी कपड़ा मकान उनका नारा था और आज तक वही नारा लेके वो चल रहे हैं और 3 बार इक़्तिदार के मज़े लूट के चले गए हैं। उसके बाद आप देखें नवाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ को तो साहब तो अभी खैर नहीं कहना चाहिए। नवाज शरीफ ने जो बकवास की है आर्मी के ख़िलाफ़, आर्मी के उन जवानों के ख़िलाफ़, और 2 दिन पहले जो 22 जो लोग शहीद हो गए आर्मी के इस मुल्क की खातर, इस मिट्टी की खातर, हमारी जानों की हिफाजत की खातर, तो उसके बाद तो नवाज शरीफ को जो अगर उसको कोई लीडर मानता है तो वो भी उस बराबर का गद्दार है। तो अभी आते हैं असल इनके जो मकासद हैं वो क्या हैं, ये क्यों अपोजिशन जो है पहले खामोश रही और अब जो है वो जलसे जुलूस और इंतशार जो है फैलाने के लिए वो मौलाना फजल रहमान को आगे कर दिया। मौलाना फजल रहमान का अपना तो कोई वजूद ऐसा है नहीं। आप देखें कि वो अपनी सीट भी हार गए हैं, लेकिन ये मौलाना के कंधे पे बंदूक रख के चला रहे हैं। उनको पता है कि अवाम में इमरान खान साहब ने शहूर ले आए हैं, अवाम के अंदर एक शहूर है। अवाम को पता है कि नवाज शरीफ कैसे यहाँ से भागा, नवाज शरीफ यहाँ से कैसे बीमारी का बहाना बना के लोगों की, हुकूमत की, इदारों की, अदालतों की आंखों में धूल झोंक के कैसे वो यहाँ से फरार हुआ और यहाँ मुआहदे करके गया कि अगर मैं वहाँ गया तो मैं अपनी रिपोर्ट्स आपको अदालत को मैं भेजूंगा, मैं बीमार हूँ, और उस बीमारी का बहाना बना के यहाँ से वो भगोड़ा हुआ, यहाँ से वो फरार हुआ। ये वो उसकी लीडरशिप है टोटल। ये वो जो उसको लीडर मानते हैं, ये उसकी कुल बहादुरी है, ये उसकी कुल लीडरशिप है, ये उसकी कुल अवाम का जो कहता है कि अवाम के लिए मुझे दुख है, मुझे दर्द है। तो वहाँ पे वो बैठ के लंदन के जो फ्लैट्स जिनकी वो रसीदें नहीं दे सका, जिनको वो जस्टिफाई नहीं कर सका, जिसके लिए उन्होंने जाली डॉक्यूमेंट्स, कतरी खात और क्या क्या चीज़ें अदालत में जमा की और अदालत ने कहा कि तू इधर उधर की बात ना कर, तू ये बता कि ये काफिला कैसे लौटा। नवाज शरीफ साहब को बोला गया था कि अपनी रसीदें पेश करें कि ये दौलत, ये अंबार, ये फैक्ट्रियाँ, ये जायदादें आपने कहाँ से और कैसे बनाई। बदकिस्मती आप देखें कि 2-3 बारियां लेने वाले वो अपोजिशन के लोग आज फिर अवाम की फलाह बहबूद, आज अवाम की भलाई का नारा लेके फिर इंतशार फैला रहे हैं मुल्क के अंदर। इनका असल मकसद ये है कि इनके ऊपर जो केसेस हैं उनको ख़त्म किया जाए। आप देखें कि नवाज शरीफ और उसकी बेटी और शहबाज शरीफ कुछ वक्त तक ये खामोश रहे कि आर्मी के जो जनरल हैं, जनरल बाजवा साहब के पास अपने बंदों को भेजते रहे, ये जाते रहे, टेलीफोन करते रहे कि आप इंटरफेयर करें, आप मुदाखलत करें और हमारे ऊपर ये जो करप्शन के जो केसेस हैं ये केसेस ख़त्म किए जाएं और हम दोबारा से आके आवाम को लूटना शुरू कर दें। ये चीज़ आवाम को समझने की ज़रूरत है कि देखें, एक शख्स जो है वो पहले जब तक उसको उम्मीद थी कि शायद आर्मी इंटरफेयर करके मेरे मामलात को हल कर देगी, तब तक वो खामोश रहा, तब तक उसकी बेटी खामोश रही, तब तक पूरी पार्टी खामोश रही।
تو آپ ان کی یہ ایمانداری یا ان کی جو بےایمانی یا ان کی سچ اور ان کا جھوٹ آپ اس چیز سے دیکھ لیں کہ یہ کیسے عوام کو بیوقوف بناتے ہیں۔ ایک طرف تو یہ باجوہ کے پاؤں پڑتے ہیں، آرمی کے پاؤں پڑتے ہیں، اور دوسری طرف عوام کو دھوکہ دیتے ہیں کہ ہم آپ کی بھلائی کے لیے، آپ کے لیے سڑکوں پہ آ رہے ہیں، آپ کے لیے احتجاج کر رہے ہیں، مہنگائی ہو گئی ہے اور آپ کو مہنگائی سے ہم چھٹکارا دلانا چاہ رہے ہیں۔ مہنگائی تو ان کی وجہ سے ہے، انہوں نے جو قرضے لیے، مہنگائی تو اس کی وجہ سے ہے۔ ان کے لوگ جو وہاں بیوروکریسی میں بیٹھے ہیں، شوگر ملیں ان کی ہیں، یہ جہانگیر ترین کا نام لیتے ہیں، 3 شوگر ملیں جہانگیر ترین کی ہیں، باقی تو زرداری کی ہیں یا نواز شریف کی ہیں۔ تو یہ لوگ ہر چیز میں ان کا انفلوئنس ہے، چاہے بیوروکریسی کریں، چاہے عدالتیں کریں، چاہے آپ ان کے کاروبار، انہوں نے اپنے کاروبار بنائے ہیں، انہوں نے عوام کے لیے تو آج تک کچھ کیا نہیں ہے۔ اور نواز شریف صاحب نے جو آرمی کے خلاف جو زہر اگلا ہے، جو آرمی کے خلاف جو باتیں کی ہیں، تو میں ان کے سپورٹرز ووٹرز کو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں کہ آپ تھوڑا سا اگر غور کریں تو یہی نواز شریف ضیاء الحق کی گود میں بیٹھ کے بڑا ہوا، یہی نواز شریف جنرل جیلانی کا کل عمران خان صاحب کہہ رہے تھے کہ سریا وہاں پہ اوپر بنا رہا تھا چھت کے اوپر، اور وہاں یہ ایسے وزیر بنا، ایسے یہ وزیر اعلیٰ بنا، اور آج اسی آرمی کے خلاف۔ بھائی جنرل باجوہ نے آپ کو کہا تھا آپ لندن میں جائیدادیں بنائیں، آپ دنیا میں بزنس بنائیں، اور اس کا آپ ریکارڈ نہ رکھیں، اس کی آپ رسیدیں نہ رکھیں۔ کیا جنرل باجوہ نے آپ کو کہا تھا؟ یہ لوگ اصل موضوع جو ہے ان کی کرپشن، اس سے عوام کا مائنڈ کو آگے پیچھے، اس کا ذہن آگے پیچھے عوام کا کر کے یہ لوگوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم آپ کے لیے نکل رہے ہیں۔ یہ آپ کے لیے نہیں نکل رہے سڑکوں کے اوپر، یہ نکل رہے ہیں اپنی چوری بچانے کے لیے۔ انہوں نے جو چوری کی، ان کے اوپر عدالتوں میں کیسز ہیں، وہاں جا کے جواب دینے کے بجائے یہ آرمی کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، آرمی کہ جنرلز کو برا بھلا کہہ رہے ہیں۔ بھائی جنرل باجوہ کے پاس پہلے آپ جاتے رہے، ان کی منتیں کرتے رہے، ترلے کرتے رہے کہ آپ ہمیں ان کیسز سے چھڑا دیں۔ جب جنرل باجوہ نے کہا کہ بھائی عدالتیں ہیں، وہاں آپ کیسز ہیں، آپ اپنے ثبوت پیش کریں اور آپ جائیں، اور پھر وہاں سے وہ نکلتے، مایوسی ہوتی ہے تو یہاں آ کے وہ نواز شریف جمہوریت کے راگ الاپنا شروع کر دیتا ہے۔ تو یہ سب چیزیں اس لیے ہم بتا رہے ہیں اپنی عوام کو کہ آپ اس چیز کو بغور مطالعہ کریں کہ یہی نواز شریف جو آرمی کی منتیں کرتا ہے، جب وہاں پہ کام نہیں بنتا تو یہ دوسری پٹڑی پہ چڑھ جاتا ہے، آرمی کو برا بھلا کہنا شروع کر دیتا ہے، اور وہ بھی انڈیا اور باقی کے جو ممالک ہیں جو پاکستان دشمن، ان کے کہنے پہ یہ اپنی آرمی کو برا بھلا کہتا ہے، گندا کرتا ہے۔ تو یہ آپ جو اس کے جو سپورٹرز ہیں، ووٹرز ہیں، ان کے لیے یہ سوچنے کا مقام ہے۔ اگر الطاف حسین پہ پابندی لگ سکتی ہے آرمی کو برا بھلا کہنے پہ، تو نواز شریف کے اوپر بھی پابندی لگنی چاہیے، اور ایسا کوئی بھی شخص جو آرمی یا پاکستان کے اداروں کو، جو اپنی قربانیاں، اپنی جان، اپنی خون دے کے اس ملک کی حفاظت کر رہے ہیں، اس کے خلاف کوئی زہر اگلتا ہے تو اس کو خدار وطن قرار دیا جائے، اس کی جائیدادیں ضبط کی جائیں، اس کا پاسپورٹ کینسل کیا جائے، اور اس کو عبرت کا نشان بنایا جائے۔ تھینک یو۔